چلے حسن بیٹا شروع کریں. تفصیل نمبر 1 مفردات کے بارے میں. الگ الگ حصوں کو مفردات کہتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. تسمیہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الف با تا ثا جیم ہا خا دال ذال را ذا سین شین صاد ضاد طا ظا عین غین فا قاف قاف لام میم نون واو ہا حمزہ یا. ترتیب نمبر 2 مرکبات کے بارے میں. مرکبات کے بارے میں. الگ الگ ملے جلے حروف کو ملے جلے حروف کو مفردات مرکبات کہتے ہیں. مرکبات کہتے ہیں. الف لام الف با الف لام الف لام جیم لام الف با لام با قاف با قاف تا الف کاف لام با کاف تا کاف سا با تا سا نون یا با الف نون الف تا الف یا الف سا الف با سین یا سین نون صاد تا ضاد سا نون سا جیم تا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. ٹھیک ہے یہاں سے پڑھی آگے. نون کھا یا ہا با جیم یا میم با میم نون میم تا میم سا میم با یا نون یا تا یا سا یا نون با لام با نون لام تا نون لام یا تا لام یا سا لام نون با نون تا یا سا نون با سا نون جیم ہا سا خا با جیم تا یا جیم با خا تا ہا با تا یا ہا تا نون دال نون یا ہا نون کے بعد کیا ہے؟ نون را ہا ہے ہا نون ہا شاباش. ہا یا ہا با ہا الف با ہا میم دال جیم دال خا ذال را ذا جیم را خا ذا یا را تا ذا سین لام صاد طا عین جیم غین ہا با عین یا غین با عین دال تا غین دال فا قاف
कफ कॉफ के बाद क्या है? वाव ये वाला कॉफ के बाद क्या है? वाव काफ लाम कॉफ को मोटा पढ़ें। कफ लाम फा वाव काफ वाव नून काफ ये या कॉफ जो है ना मोटा है, इसको मोटा पढ़ें। दो नुक्तों वाला कॉफ मोटा पढ़ें। या फा मीम मीम हमजा हमजा बशक्ल अलिफ हमजा बशक्ल वाव हमजा बशक्ल या सीन हमजा लाम तम्मत बिल खैर। माशाअल्लाह। आगे भी आता है, शुरू करें। तख्ती नंबर 3 हुल्सम कतरात के बारे में अलिफ लाम मीम स्वाद अलिफ लाम रा का रा को मोटा पढ़ें। हाँ रा को मोटा पढ़ें। अलिफ लाम रा अलिफ लाम मीम लाम पढ़े ना, अलिफ लाम। अलिफ लाम रा अलिफ लाम मीम रा का त्वाहा तो को मोटा पढ़ें। त्वाहा तो त्वाहा नाक भी नहीं पढ़े ना, ऐसे मुंह खोल के पढ़े। तो मुंह गोल नहीं करे। तो मुंह गोल नहीं करे, ऐसे हाथ रखो मुंह के आगे। तो ऐसे ऐसे रखे। तो मेरा मुंह गोल हो रहा है, देखिए। तो नहीं हो रहा ना, आप भी ऐसे पढ़ें। हाथ नीचे करें, अभी पढ़ें। तो शाबाश। अभी मुंह गोल नहीं करना आपने, चलें। फिर पढ़ें त्वाहा को। यहाँ इस पे मश्क करनी है, ठीक है। फिर त्वा को आप त्वा को मोटा पढ़ें और होंठों को गोल नहीं। तो त्वा नहीं पढ़ें। तो स्वाद ये सीन नहीं पढ़े, या सीन। जुबान इधर पीछे लगाएं, या सीन। जुबान सामने नहीं लाएं, इधर फिर ऊपर लगाएंगे। यहाँ अगर लगाएंगे तो इससे आ आधा होगा, फा नहीं पढ़ना। सीन सीटी के साथ, सीन। ये देखिए, यहाँ पर ज़ुबान इधर ऊपर लगा, सही देखे ना, इधर ऊपर। समझ आ गई? पढ़िए अभी। सीन सीन। हाँ जी, चले। हामीम हामीम ऐन सीन काफ लाम। नून को छोड़ दिया। अलिफ लाम अल्लाहु। इसको मोटा पढ़ें, लफ्ज़ अल्लाह को। अल्लाहु अल्लाहु। अल्लाहु। जी, चलें, अच्छे से याद करें, ठीक है। जो सीन के बारे में आपको बताया और त्वा के बारे में, इसको सही तरह से आपने दोबारा पढ़ना है। पढ़ लेंगे।